Law of attraction is all about attracting what you want into your life by focusing on positive thoughts and energies. When you focus on the good things you want in your life, the universe will bring them to you. अस्सलाम वालेकुम, मैं सादिया कमर, लॉ ऑफ अट्रैक्शन कोच जी। लॉ ऑफ अट्रैक्शन के साथ साथ मैं आप लोगों के साथ अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस भी शेयर करती हूँ। पर्सनल एक्सपीरियंसेस शेयर करते करते मैं आप लोगों को अपने बारे में बताती रहती हूँ कि जनाब मैंने लाइफ में ये किया, मैंने लाइफ में ये किया, ठीक है। और मैंने कैसे लॉ ऑफ अट्रैक्शन का जर्नी शुरू किया और लॉ ऑफ अट्रैक्शन ने कैसे मेरी लाइफ चेंज की। अच्छा, अब मैंने रिसेंटली एक वीडियो बनाई, मैंने आप लोगों को बताया कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन का जर्नी अपनी जगह भी साथ साथ चल रहा है, ठीक है। उसमें भी मैं जो टिप्स होती हैं, जो टेक्निक्स होती हैं, मैं ज़रूर करती हूँ। लेकिन मैंने कहीं पे भी ये नहीं कहा कि मैंने दीन इस्लाम छोड़ दिया या मैं मुसलमान ना रही या मैंने अपने अल्लाह पर भरोसा नहीं रहा। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सबसे पहले मैं मुसलमान हूँ और अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करती हूँ कि परवरदिगार ने मुझे सिरात मुस्तकीम अता फरमाया और अल्लाह ताला के उस रस्ते पर हूँ जिस रस्ते पर खैरुन्नास में यनफुन्नास, कि अल्लाह ताला फरमाता है कि आप लोगों में से बेहतरीन इंसान वो है जो सबके लिए नफ़ा बख्श है। तो फ़ायदा मंद होने की कोशिश कर रही हूँ ताकि मेरी तरफ से भी अब मेरे कंट्रीब्यूशन का टाइम आया है, तो मैं अपनी तरफ से अपना एक कंट्रीब्यूशन दे रही हूँ कि जो जो कुछ मैंने सीखा है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। लाइफ में सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि मेरे भी ड्रीम्स हैं और मेरे बहुत सारे ड्रीम्स ऐसे हैं कि जो अभी तक मेरे मुंतज़िर हैं कि मैं उनके ऊपर काम करूं, तो मैंने उनके ऊपर काम करना शुरू कर दिया। इसी के साथ साथ मैंने आप लोगों के साथ रिसेंटली एक वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि मैंने प्रोफेसर रफ़ीक अहमद अख्तर साहब के वज़ाइफ यानी तस्बीहात जो वो बताते हैं, मैंने वो भी शुरू की हुई। अब उन तस्बीहात के साथ साथ मैं पहले चाहूँगी कि प्रोफेसर रफ़ीक अहमद अख्तर के साथ मेरा कैसे उन तक मैं कैसे पहुँची। एमफिल की क्लास थी 2018 में यही दिन थे, नवंबर दिसंबर में हमारी क्लास चल रही होती थी। रात को बाज़ औक़ात सर्दियों की रातें थीं और रात को हम लोग 8 बजे 9 बजे हम लोग वहाँ पे जाके मैरियट होटल के बिल्कुल साथ वाली बिल्डिंग है, वैक्यू ट्रस्ट बिल्डिंग, वहाँ पे हमारी क्लास होती थी। और एक दिन हमारी सोशल साइंसेस की कोई क्लास थी और सोशल साइंसेस की क्लास के साथ साथ वहाँ पर बहस छिड़ पड़ी इमरान खान के बारे में और उनके बारे में बताया गया कि इमरान खान को पॉलिटिक्स में सबसे ज़्यादा जो मशवरे जिन्होंने दिए हैं या जिन्होंने उनको वो किया है, उनमें ना मतलब जिनकी वजह से इमरान खान बरसरे इक़्तिदार आए हैं, तो उसमें ना उनकी तस्बीहात का बहुत काम है। और मतलब प्रोफेसर रफ़ीक अहमद अख्तर जो हैं वो उनके एक किस्म के उनकी उनकी कामयाबी के पीछे बहुत बड़ा हाथ उनका है। अब ये बात मेरे लिए भी थी कि मतलब वो प्रोफेसर साहब कौन है। मैंने उस वक़्त ना मुझे जैसे ही पता चला, उस दिन क्लास में डिबेट हुई, मेरे सामने जब ये बातें हुई, खैर मैंने शुरू कर दिया गूगल करना। गूगल किया तो प्रोफेसर रफ़ीक अहमद अख्तर साहब की तस्वीर आई, तो मैंने कहा ये तो इन्होंने तो दाढ़ी भी नहीं रखी हुई और हुलिये से भी ना कि कोई ऐसे आलिम और मुफ्ती नहीं लग रहे। तो लेकिन मुझे ये तजस्सुस था, खैर मैंने उसके ऊपर थोड़ा सा होमवर्क करना शुरू कर दिया। मैंने निकाल के उनके लेक्चर सुनने शुरू कर दिए। उनके लेक्चर जिस वक्त मैंने सुने और मुझे बहुत अच्छा लगा और मुझे आहिस्ता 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 करके स्टेप बाय स्टेप, ये 2018 की मैं बता रही हूँ आपको, 2018 में मैंने आहिस्ता आहिस्ता करके उनके लेक्चर सुनने शुरू कर दिए। उसके बाद मेरा नहीं ख्याल है कि मैंने उनको कोई लेक्चर मिस किया होगा। तो हुआ ये कि 2021 में जब मैं इद्दत में थी, इद्दत के दौरान मैंने वो लेक्चर्स दोबारा सुनने शुरू कर दिए। और सबसे पहले मुझे जो सबसे बड़ा शौक़ लगा था अमीन की वफ़ात का, तो अमीन की वफ़ात के फ़ौरन बाद मैंने सबसे पहले वो निकाला तकदीर का। तकदीर का जो उनका लेक्चर था ना, वो तकरीबन को 2.5 घंटे का लेक्चर था। उसमें उन्होंने तकदीर के ऊपर जो बात की, तो मुझे बार बार ये समझ नहीं आ रही थी कि जो इतना बड़ा हादसा हमारे साथ हो गया, हमारे ऊपर इतनी बड़ी क़यामत टूटी है, तो आखिर इसके पीछे क्या राज है। खैर हम लोगों ने वो लेक्चर सुनना शुरू कर दिया। मैंने इद्दत के दिनों में वो दोबारा शुरू कर दिया। उसी में उनके सामने आया कि अलामात के ज़रिए ना, अलामात.com पे उनका बाकायदा एक प्लेटफॉर्म है जिससे वहाँ से उनसे रब्ता भी किया जा सकता है, उनसे मुलाकात भी की जा सकती है। वो आम आवाम के लिए भी बिल्कुल अवेलेबल होते हैं। उन्होंने कोई ऐसा स्पेसिफिक क्राइटेरिया नहीं बना रखा
اور نام کے حوالے سے اپنا نام آپ بتائیں تو وہ آپ کو آپ کے نام کے حساب سے آپ کا وہ دیتے ہیں. اس میں کوئی ذائچہ وغیرہ نہیں ہے، انوالو نہیں ہے. تو وہ آپ کو نام کے حساب سے، کیونکہ ان کو علم الاسماء آتے ہیں، تو وہ اپنے نام کے حساب سے. پھر میں نے ان کو بتایا سعدیہ قمر، تو سعدیہ قمر کے نام کے حساب سے انہوں نے مجھے یا سلامو یا اللہ کی تسبیح بتائی، پھر یا اللہ یا رحمانو یا رحیمو یا کریمو کی تسبیح بتائی. پھر اس کے بعد مطلب مختلف تسبیحات انہوں نے مجھے بتائیں، اور اس کے بعد 7-8 قسم کی دعائیں مختلف، جو انہوں نے اسپیسیفک ڈیٹ بتا دی، مطلب ایگزیکٹ مجھے بتا دیا کہ جناب یہ دعا ہے، اللہم انا نسألک العفو والعافیت. یہ 3 بار آپ نے کم از کم 3 بار آپ نے لازمی پڑھنی ہے، ٹھیک ہے. اور اسی طریقے سے اللہم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، یہ دعا بھی آپ نے لازمی پڑھنی ہے. اچھا، اس طرح کے نا 7-8 دعائیں ہیں، اور 7-8 یہ اب میں نے پڑھنا شروع کر دیا. میں نے آپ لوگوں کے ساتھ یہ بات شیئر کر رکھی ہے کہ میں نے ایک دن بھی ناغہ نہیں کیا، کیونکہ اس میں لکھا ہوا تھا جس وقت انہوں نے مجھے وہ پرفارمر بنا کے بھیجا میرے نام کے حساب سے، تو اس میں انہوں نے لکھا ہوا تھا کہ چلتے پھرتے وضو میں ہیں، باوضو ہیں یا نہیں ہیں وضو میں، جیسے بھی ہیں، لیکن آپ نے یہ ناغہ نہیں کرنا، اور یہ آپ نے ڈیلی کا اپنا معمول بنا لینا ہے. میں نے شروع کر دیا، اور اس کے بعد سے لے کر ابھی تک اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر میں ادا کرتی ہوں کہ نہ میری کوئی لاٹری نکلی، نہ میرا کوئی وہ ہوا. میرے جن لوگوں نے پیسے دینے تھے ان لوگوں نے بھی پیسے ابھی پورے نہیں دیے، لیکن الحمدللہ رب العالمین کہ میری کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو پوری نہیں ہوئی. تو یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ پاور آف پریئر، پاور آف تسبیح کتنی، مطلب اس نے مجھے طاقت بخشی، اس نے مجھے نئے سرے سے زندگی کی طرف لایا، اور اس نے مجھے نئے سرے سے زندگی دی. میں لا آف اٹریکشن کو اپنی جگہ پہ سائنٹیفکلی بہت پسند کرتی ہوں، مجھے وہ چیزیں بہت اچھی لگتی ہیں. مجھے وہ ٹپس ہیں، وہ ٹیکنیکس ہیں، وائبریشن میں رہنا، ہائی وائبریشن میں رہنا، الائنمنٹ میں رہنا، مجھے یہ چیزیں شروع سے بہت زیادہ اٹریکٹ کر رہی ہیں، اور ان چیزوں نے مجھے واقعی میں ایک نئی ہمت اور ایک نیا وہ دیا. لیکن جو میری بیس ہے، جو میرا گراؤنڈ ہے، جو میرا، جو سمجھے کہ جو میری بنیاد ہے، وہ میری تسبیحات پر ہے. اور پروفیسر رفیق احمد اختر صاحب، اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. سر، آپ نے جس طریقے سے کتنے لوگوں کی زندگیاں بدلی. دیکھیں، آپ مجھے وہ وظیفہ نہیں بتا رہے کہ جس کو وظیفے کو پڑھتے ساتھ ہی نا میں ملینئر بلینئر بن جاؤں، حالانکہ میں ابھی بھی الحمدللہ اپنے آپ کو ملینئر بلینئر ہی سمجھتی ہوں. لیکن اس کے باوجود آپ نے جس طریقے سے میری لائف کو، جو میں سمجھ رہی تھی کہ بس دی اینڈ ہے، اور میں ان کو نا میسیج جب کرتی تھی تو میں نے صرف 2 یا 3 دفعہ میسیج کیا. میں نے ان کو کہا، میں نے کہا مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ میرے ساتھ کیا ہوگا، لیکن انہوں نے کہا، ان کی طرف سے جو ٹیم تھی، ان ٹیم کی طرف سے جواب آیا، انہوں نے کہا کہ آپ بالکل مت گھبرائیں، اللہ پر بھروسہ رکھیں. تو سب سے بڑی بات جو ہوتی ہے آپ کا بلیف ہوتا ہے، آپ کا بھروسہ ہوتا ہے، آپ کا اپنے رب پر بھروسہ ہوتا ہے. تو لا آف اٹریکشن اپنی جگہ پہ کام کرتا ہے، لیکن لا آف اٹریکشن کی جو بنیاد ہے وہ بھی بلیف ہے. اگر آپ کو یقین ہے، اگر آپ کو، آپ کے اندر یقین، مطلب آپ کا یقینی کامل ہے، تو پھر تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کی مینیفیسٹیشن سے آپ کو نہیں روک سکتے. تو میں نے یہ آج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا تھا کہ پروفیسر صاحب ہمارے پاس سے اللہ پاک کی طرف سے دیا ہوا بہت ہی خوبصورت تحفہ ہے. اور داتا صاحب کے دربار پہ جا کر وہ جو لیکچر دیتے ہیں، اس سال والا لیکچر ابھی تک میں نے نہیں صحیح کر کے سنا، لیکن وہ جو بھی لیکچر دیتے ہیں، جو بھی داتا صاحب کے ساتھ ان کی انسیت ہے. اب مجھے بھی منع کیا جاتا ہے، داتا صاحب پہ کیوں جاتی ہو، کیوں وہاں پہ جا کے چڑھاوے چڑھاتی ہو اور وہ دیگیں چڑھاتی ہو، یہ کرتی ہو. لیکن میں اپنی عقیدت میں، اپنی محبت میں، میں ان سے، میں نے کوئی چیز نہیں مانگی، نہ میں نے ان سے وہ کہا، نہ میں ان کو وہ کرتی ہوں. لیکن میں ایک بزرگ کی حیثیت سے جو انہوں نے اپنا کام کیا، اس حوالے سے میں ان کو بہت اڈور کرتی ہوں. تو اللہ پاک آپ لوگوں کے لیے بھی بہت آسانیاں کرے چیزوں کو. علامات.com پہ آپ جائیے اور آپ جا کے ان سے رابطہ کریں، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی بالکل اسی طرح رسپانس ملے گا جس طرح مجھے ملا، کیونکہ میری بھی کوئی سفارش نہیں تھی، میں بھی ان کو جانتی نہیں تھی. تو آج کی اس ایپیسوڈ میں نے آپ لوگوں کو پروفیسر رفیق احمد اختر صاحب کے بارے میں بتایا، اور ان کی تسبیحات جنہوں نے میری زندگی کی کایا پلٹ دی. تھینک یو.